अस्सलाम वालेकुम। सवाल के साथ मैं हूं अंबर शम्सी। आप सबको प्रोग्राम में बहुत बहुत खुशामदीद। वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी ने कल कहा था कि वो हैरान कुन इंकशाफात करेंगे और आज उन्होंने एक इंटरव्यू की ट्वीट की थी। ये इंटरव्यू हबीब जान बलोच, जिनका ताल्लुक रियारी से है, उज़ैर बलोच के करीबी साथी भी रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मुंसलिक भी रहे हैं, उनका इंटरव्यू एक लंदन में मुकीम सहाफ़ी ने किया जिसमें कई इंकशाफात हैं। हबीब जान बलोच हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हीं से पूछेंगे जो इंकशाफात उन्होंने किए थे और मज़ीद जो GITs के हवाले से सवालात पूछे जा रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का किरदार के हवाले से भी सवालात पूछे जा रहे हैं और उज़ैर बलोच के हवाले से भी कई सवाल जो जन्म दे रहे हैं उन्हीं से पूछेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया हबीब जान बलोच साहब हमें वक्त देने का। सबसे पहले तो एक जो अली ज़ैदी साहब की GIT है उसका मैं आपसे सवाल पूछना चाहती हूँ कि उसमें ये कहती है कि सेनेटर यूसुफ बलोच ने उज़ैर बलोच से कहा था कि वो बड़े साहब यानी कि आसिफ अली ज़रदारी MQM के लोगों को मारने पर बहुत खुश हैं। क्या ऐसा कोई पैगाम उज़ैर बलोच को दिया गया था आसिफ अली ज़रदारी साहब की तरफ से? पहले तो अंबर साहब आपका बेहद शुक्रिया। मैं नहीं समझता कि आसिफ अली जरदारी साहब इतने घाक किस्म के माशाल्लाह पॉलिटिशियन हैं और कोई वो ऐसी बात करेंगे। और यूसुफ बलोच साहब ने ये अच्छा, बात आप कही समझते है। हैं? नहीं, मैं अभी बात मुकम्मल कर लूं। तो यूसुफ बलोच साहब ने ये जी। बात कही तो मैं बार बार ये कहता आया हूं कि GIT की कोई कानूनी हैसियत नहीं है। अब इस बात को रिकन्फर्म करने के लिए जरूरी है कि कोई ऐसा हाई पावर कमीशन बनाया जाए साउथ अफ्रीका की तर्ज पे कि जहां पर सबको बुलाया जाए और एक सदर पाकिस्तान सेंट पैट्स और पटारो कॉलेज का स्टूडेंट और इतने ज़हीन फतीम इस तरह की बात नहीं कर सकते कि ये बात है, क्योंकि उनके पास नॉलेज में एक बात है कि पाकिस्तान में इस तरह के बयानात पे बहुत सारे लोगों को फांसियां भी हो चुकी हैं, इसमें जुल्फकार अली भुट्टो शहीद साहब भी हैं, तो जिसका हमें दुख है। तो मैं नहीं समझता कि जरदारी साहब इस तरह की कोई बात करेंगे। प्लीज। तो आपने जरूर यकीनन हबीब साहब देखी होंगी दोनों GITs। आपको दुरुस्त या कौन सी ज्यादा लग रही हैं? किसमें ज्यादा सदाकत नजर आ रही है, चाहे मवाद हो चाहे दस्तखत के हवाले से हो? देखें, ये GITs तो पिछले कई सालों से एक 2-3 टीवी एंकर जिनका मैं नाम यहाँ नहीं लेना चाहूंगा वो चलाते रहे हैं और मेरा नाम भी उसमें आता रहा और मैं देखता रहा, क्योंकि मैं GIT से इसलिए वरीड नहीं करता कि पाकिस्तान में ऑडियो वीडियो के साथ GITs आई हैं, उनका अंजाम जमानतों पर खत्म हुआ है। डॉक्टर आसिम, शर्जिल मेमन, अजमल पाड़ी, सौलत मिर्जा और ऐसे और पॉलिटिकल लोग, मुस्लिम लीग नून के हों या पीपल्स पार्टी के हों या एस्टेब्लिशमेंट के लोग हों, ब्यूरोक्रेसी के लोग हों, तो इनकी कोई कानूनी हैसियत नहीं थी। और मैं समझता हूँ कि ये GIT 1 और GIT 2, यानी 1 से मुराद वफाक की और 2 से मुराद सूबे की, तो इतनी कंट्रोवर्शियल कर दी गई हैं। और अली ज़ैदी साहब ने कहा है कि वो कोई लिफाफा दे गया था, फिर एक एंकर ने कहा कि कलर उसका क्या खाकी था। तो ये इनकी नाअहली थी। जब आप पिज्जा डिलीवरी करके मंगाते हैं तो आप पिज्जा गरम गरम खाते हैं, लेकिन अली ज़ैदी नहीं साहब देखिए, ने इस पिज्जा डिलीवरी को ठंडा करके बासी कर दिया। अब मैं दुख के साथ ये कहूंगा कि ये GIT जो हैं, उस वक्त अली ज़ैदी शाया करते तो शायद कुछ इन्हें फायदा होता, लेकिन अब 2 साल के बाद आपकी अपनी परफॉर्मेंस बहुत पुअर है। सिर्फ वादे हैं, यू टर्न्स हैं, वादे ही वादे हैं और यू टर्न्स हैं, ना करोड़ों नौकरियां हैं, ना मकानात है। तो इस GIT की अफादियत खत्म हो गई है। हाँ, इतना जरूर है कि 1-2 हफ्ते के लिए हाइप क्रिएट होगा और आपके सामने पूरा पाकिस्तान इस वक्त GIT खेल रहा है और इस वक्त लोग ठीक है। तो वेंटिलेट। हबीब साहब बिल्कुल इस पे हम सारी डिस्कशन भी हो रही है और मेरे ख्याल में इसमें कोई हर्ज भी नहीं है। डिस्कशन हो रही है, आगे क्या होता है वो तो जाहिर है कमीशन बनता है, अदालत इसको टेकअप करती है, वो तो अलग बात है। लेकिन ये सवाल ये भी पैदा होता है कि क्योंकि अली ज़ैदी साहब जो आपका इंटरव्यू था उसके हवाले से वो रीट्वीट भी कह रहे थे कि ऐसे कह रहे थे कि ऐसे इंकशाफात हैं जो आपको हिलाकर रख देंगे। दूसरी जानिब आप क्यों समझते हैं कि अगर अली ज़ैदी साहब 2016 में मुबैना तौर पर उनको ये लिफाफे की सूरत में GIT मिली थी, तो क्या वजह है कि वो अब पब्लिक कर रहे हैं? देखिए ना, पहले तो मैं आपसे अर्ज कहूं कि बल्दिया टाउन फैक्ट्री का जो बड़े किरदार थे वो सब बरी कर दिए गए। ये GIT के आने से पहले बरी कर दिए गए। अच्छा होता है ये GIT पहले आती तो शायद बल्दिया टाउन के लोगों को इंसाफ मिल जाता, लेकिन वो जिसको इंटरनेशनल इंटरपोल से लाया गया, रहमान भोला, वो बरी हो गया। तो अली ज़ैदी की इस GIT का फायदा नहीं रहा। अब उज़ैर बलोच मेरा भाई, मैं जिसे सरदार भी कहता हूं, उसे पाकिस्तान पाक अफवाज की अदालतों ने सिविल कस्टडी के हवाले कर दिया।
पिछले 5-6 महीने से सिविल कस्टडी में था, इस तरह का हंगामा खड़ा करके आपके मकासद क्या है मैं नहीं जानता, जो भी मकासद हो। लेकिन मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि ये जेआईटी का असल वक़्त जब था कि जब अब दूसरी 2 बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है। ज़ैदी साहब ने इस जी। जेआईटी के लिए हाई कोर्ट से रुजू किया था। हाई कोर्ट ने अभी तक पब्लिश नहीं की। अली ज़ैदी साहब ने पब्लिश कर दी असेंबली के फ्लोर पे और कहा कि जी कोई मोटर बाइक वाला दे गया था। अब वो पांडा वाला था या कोई बाइकर था या उबर की सर्विस थी या करीम की सर्विस थी, लेकिन इसका नुकसान ये हो रहा है कि हम लियारी वालों पे रियासत के मजालिम कहीं और ना बढ़ जाएं। पहले ही हमने बहुत दुख सहे हैं इस आपका पाकिस्तान क्या मतलब है और ना बढ़ जाए? क्योंकि अगर इसकी वजह से कुछ हकाइक सामने आते हैं, मिसाल के तौर पर जैसे आपने भी अपने इंटरव्यू में कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ताल्लुकात बरकरार रहे थे उज़ैर बलोच के साथ, उनके नामजद उम्मीदवार थे, इशाइये हो रहे थे, पार्टियां भी हो रही थी, तो और आपने तो ये भी दावा बल्कि किया था कि पैसे भी दिए गए थे। तो बिल्कुल ये हकाइक ऐसे हैं जो शायद मैं अपने जी दावे पर कायम हूं। मैंने यही कहा कि वो जीआईटी जो बनी है, ऐसे मैं बार बार कहता हूं कि वो जीआईटी की कोई हैसियत नहीं, लेकिन ये जरूर देखा जाए कि वो जीआईटी के जो अफसरान थे उनकी हमदर्दियां किन किन के साथ थी। कि 2015-22 अगस्त तक सबकी हमदर्दियां तकसीम थी। कोई किसी का वफादार था, कोई किसी का वफादार था। ब्यूरोक्रेसी में भी वफादार होना शर्त है आपकी बेस्ट पोस्टिंग के लिए। तो एक वो बंदा जो आपके पास बंद है, आपके रहमो करम पर है, आप जो कहेंगे मन व अन न मैं तस्लीम करूंगा ना कोई दुनिया की अदालत तस्लीम करेगी। अब आपने उसको 200 लोगों का कातिल बना दिया, आपने ये कर दिया, ये कह दिया, वो कह दिया। दिस ऑल नॉनसेंस। कानूनी तौर पे तो इनकी कोई लेकिन हैसियत ही उन्होंने नहीं है। एतराफ़ जुर्म भी तो किया है। जी हबीब साहब, उन्होंने तो एतराफ़ जुर्म भी किया है। देखा ना, मैंने यही कहा ना कि एतराफ जुर्म किस कंडीशन में किया है। आपने उसे ओपन फ्री ट्रायल नहीं दिया। आपके सर पे संगीन ताने हुए कोई हो, तलवारें लेकर कोई खड़ा हुआ हो और आपको डरा रहा हो आपके बीवी बच्चों के नाम पर, आपके मुस्तकबिल के नाम पर, आपकी जिंदगी के नाम पर। तो हमने सुना है कि पाकिस्तान में हाथी को हिरन बनाना चुटकी का काम है। तो आप हाथी को हिरन बनाने का काम करेंगे तो ये इंसाफ नहीं होगा, बल्कि ये पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह है, मैं समझता हूँ। ठीक है, नुकसानदेह ज़रूर होगा, लेकिन एक और जो किरदार है, बहुत अहम किरदार है जो आजकल खामोश है, जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब। आप क्या समझते हैं कि उज़ैर बलोच, क्योंकि वो जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब तो खुलकर उज़ैर बलोच की हिमायत भी करते रहे हैं और साथ भी देते रहे हैं। जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी उनको ओहदे से हटा दिया था, निकाल दिया था। कादर पटेल जीआईटी के मुताबिक वो भी करीब थे। कौन ज़्यादा करीब था? अब कौन ज्यादा करीब था ये तो मैं रेटिंग नहीं लगा सकता कि कौन ज्यादा करीब था। ये जरूर है कि जुल्फिकार मिर्जा साहब के ममनून और मशकूर हैं कि उन्होंने कराची का मुकदमा लड़ते हुए लियारी की सपोर्ट की। जब पूरी रियासत ऐवान सदर से लेकर ऐवान वजीर आजम और जीएचक्यू सब एक पेज पर थे अल्ताफ हुसैन के हवाले से, मुत्तहदा के हवाले से, तो वाहिद एक आवाज थी जो हमारे लिए पाकिस्तान में जुल्फिकार मिर्जा थे और दुनिया में, यूरोप में या लंदन में हमारे लिए लॉर्ड नजीर अहमद थे और एक बैरिस्टर सिब्बतुल्ला कादरी थे, जिनकी हमें सपोर्ट थी। वरना लियारी को तो रियासत की तरफ से, जैसे मैंने कहा कि अंबर साहबा अगर मुझे इजाजत हो तो मैं कहूंगा कि कुछ दिन पहले मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के लंदन के दो नंबर पोस्ट पर कायम थे, बड़ी अहमियत थी उनकी, मोहम्मद अनवर ने जो इंकशाफात किए हैं। तो मैं समझता हूं कि जुल्फिकार मिर्जा का, लॉर्ड नजीर अहमद का, बैरिस्टर सिब्बतुल्ला कादरी के बाद मैं अपने आप को शाबाशी दे दूं उज़ैर जान बलोच का और लियारी के हर उस बच्चे का जिसने कराची में मुज़ाहमत करते हुए पाकिस्तान के माशी शहर कराची को बचाया है। लेकिन देखिए लेकिन हबीब जान बलोच साहब, इससे तो आप इनकार नहीं कर सकते कि लियारी की जो गैंग वॉर्स थी, जो कत्ल गारत हो रही थी, जो भत्ताखोरी थी, जो मुनशियात और असलहे की फराहमी थी, ये तो सब चल रहा था। तो ऐसे तो नहीं कह सकते कि जिम्मेदार एक ही पार्टी थी, एक ही फरीक थी। मैं ये कहता हूं कि हमारे लियारी में मंशियात फरोशी और होती रही है। इसके अलावा मैं तमाम हुकूमती इल्जामात को मुस्तरद करता हूं। इन मंशियात फरोशों ने वतन फरोशी का किरदार अदा नहीं किया, इन्होंने सर फरोशी करते हुए वतन फरोशों के खिलाफ एक लाइन ड्रॉ की है। मंशियात पूरे पाकिस्तान में बिकती है। शेख रशीद का इलाका हो, राजा बाजार,
وہاں بکتی ہے, لاہور میں بکتی ہے, KPK میں بکتی ہے. منشیات کی بات آپ نہ کریں. آپ ریاست وسائل کی تقسیم ایماندارانہ کرتی تو یہ شاید منشیات بھی نہ بکتی. اب آپ آ جائیں الزامات ایک بڑا ایجنڈا تھا. اب آپ کو سوچنا پڑے گا, دیکھنا پڑے گا کہ جو لوگ پاکستان کے معاشی اب کراچی کو توڑنا چاہتے تھے ان کا ایجنڈا کیا تھا. 18 ٹاؤن میں پاکستان کے شہر کراچی کے 18 ٹاؤن میں آج بھی کرائم کا ریشو لیاری میں کم ہے. گلشن اقبال, جمشید ٹاؤن, چنسر کوٹ, ملیر وغیرہ کے علاقے جائیں تو وہاں زیادہ ہے ریشو کرائم کا. ہمارے یہاں کم تھا. میں چیلنج کرتا ہوں پاکستان کے مالیاتی اداروں کی جتنی برانچیں ہیں لیاری میں, آج تک وہاں ڈکیتی نہیں ہوئی. کوئی میری ماں بہن کو لیکن حبیب صاحب ساتھ ساتھ اگر ہم ذوالفقار مرزا صاحب کی بات کریں, اور آن دا ریکارڈ وہ کہہ چکے ہیں کہ انہوں نے اسلحے کے لائسنسز جاری کیے, بلکہ یہ بھی کہہ چکے ہیں یہ شادی میں فائرنگ کرنے کے لیے نہیں کیے گئے تھے. میں تو کہتا ہوں کہ ذوالفقار مرزا صاحب آپ نے انتہائی زیادتی کی ہمارے ساتھ کہ آپ نے 3 لاکھ لائسنس دیے. آپ کو 2 کروڑ 50 لاکھ لائسنس دینے چاہیے تھے کراچی کے لوگوں کو. کتنے؟ 2 کروڑ 50 لاکھ. 3 لاکھ تو لائسنس کچھ بھی نہیں ہے کراچی کی آبادی کے حوالے سے. میں وزیر داخلہ ہوتا اور کبھی موقع ملا اور اس طرح کے کردار ہوئے کراچی میں, ملک دشمن, پاکستان دشمن, تو میں ایک رکشے والے کو بھی کلاشن کا لائسنس دوں گا, تندور والے کو بھی دوں گا, ریڈیو والے کو بھی دوں گا, اور ولی بابر جیسے ٹی وی کیمرہ مین اور نیوز کاسٹر کو بھی دوں گا, کیونکہ کراچی کی صورتحال آپ کو نہیں معلوم. 3 لاکھ لائسنس کیا ہوتے ہیں. لیکن دیکھیں آپریشن کے بعد جو آپریشن تھا رینجرز کے ماتحت جو ہوا تھا, اس کے بعد تو کراچی کی حالات بہتر ہوئے. لیکن اس سے پہلے میں ایک سوال جو کیونکہ ایک اور جو گردش کر رہا ہے کرنا چاہتی ہوں, کیونکہ یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ 2013 کے انتخابات سے قبل تحریک انصاف بھی چاہ رہی تھی عزیر بلوچ شمولیت اختیار کرے, ان کی پارٹی میں پاکستان مسلم نواز بھی شمولیت اختیار کروانا چاہ رہی تھی. اس بات میں کتنی صداقت ہے؟ نبیل قبول صاحب نے تو تصدیق کی ہے کہ نون لیگ کے ساتھ تو رابطے تھے, کیا تحریک انصاف کے ساتھ بھی رابطے تھے, اور کس کس سے تھے؟ ہمارے رابطے تھے اور آج بھی ہمارے رابطے ہیں. تحریک انصاف کے 3 لوگوں کے میرے پاس فون ہے, میں نے اٹینڈ نہیں کیا. ٹھیک ہے, مسلم لیگ نون کے بھی رابطے تھے, اور کب فون آیا تھا؟ نہیں, یہ باتیں آپ رہنے دیں. ساری باتیں ہیں کہ ہفتے میں نہیں, ہم چاہتے ہیں گورنمنٹ کو 3 ہفتے کا ٹائم دیں تاکہ یہ باتیں چلتی رہیں. میں آپ سے بتانا چاہتا ہوں مسلم لیگ نون بھی ہمیں آن بورڈ لینا چاہ رہی تھی. اشارہ کر سکتے ہیں کہ یہ کون 3 لوگ تھے؟ تینوں وفاقی وزراء ہیں. تینوں وفاقی وزراء ہیں پاکستان کے, اور اس میں ایک میرا خیال مشیر ہیں, وفاقی مشیر ہیں, 2 وزراء ہیں. تو میں ان کی عزت کرتا ہوں, کچھ میرے ذاتی دوست بھی ہیں, لیکن میں ایک بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں, پلیز نبیل قبول کی تو آپ بات نہ کریں. سارے فساد کی جو جڑ ہے متحدہ کے بعد نبیل قبول ہے, اس کی تحقیقات ہو, پھر ہم نبیل کے بارے میں بتائیں گے بہت ساری چیزیں. آپ عزیر بلوچ کے کردار کو یا لیاری کے دوسرے کرداروں کو مائنس کر کے آپ پاکستان کا یہ جو 22 اگست 2015 کو رائل شریف کے اعلان کے بعد جو امن ہوا ہے, تو اس امن کی جو پہلی بنیاد کا جو اینٹ ہوتی ہے, پتھر ہوتی ہے, وہ ہم نے رکھی تھی, لیاری والوں نے رکھی تھی. اس میں رحمان بلوچ کو بھی کریڈٹ دیں, آپ ظفر بلوچ شہید کو بھی کریڈٹ دیں, اور ہر وہ ماں کا بیٹا, ہر وہ بہن کا شوہر جو مارا گیا ہے, جسے شہید کیا گیا, وہ سب قابل احترام ہیں جنہوں نے پاکستان کے معاشی ہب کراچی کو بچانے کے لیے مقدمہ لڑا. میں اب کہتا ہوں کہ میڈیا نے کوئی شور نہیں کیا. عزیر بلوچ کی تو باتیں ہو رہی ہیں, بلدیہ ٹاؤن کی JIT کہاں ہیں, انور کے انکشافات کے را سے پیسے لیتے رہے. بالکل اس پہ بھی آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ بلدیہ ٹاؤن والی جو JIT ہے وہ شاید اس سے بھی زیادہ, میں نہیں کہوں گی خوفناک ہوگی, پریشان کن ہے, اس پہ بھی آگے کچھ نہیں بڑھا. لیکن میں آپ واپس دوبارہ ایک پوائنٹ پہ لانا چاہتی ہوں, کیونکہ سعید غنی صاحب نے ایک ٹویٹ کیا, اس کے حوالے سے آپ نام نہیں لینا چاہ رہے, وہ بالکل بات درست ہے. ان کا کہنا ہے, ان کا دعویٰ ہے, پاکستان تحریک انصاف کی کمیٹی تھی جس میں عارف الوی شامل تھے, علی زیدی تھے, عمران اسماعیل تھے, جو عزیر بلوچ کو پارٹی میں شامل کروانا چاہ رہے تھے. اسد عمر صاحب منع کر رہے تھے. نہ اسد عمر منع کرتے تھے, تھینکس ٹو لیاری. اگر 2014 میں عزیر بلوچ کی ٹیم عمران خان کے دھرنوں کو کراچی میں سپورٹ نہ کرتی تو کراچی کا یہ ماحول ہی نہیں بنتا. پوچھیں فیصل واڈا سے کہ حبیب جان سے آپ کی بات ہوئی تھی دھرنوں کے لیے, اور کتنے دن تک لیاری سے سزوکیاں بھر کے جا رہی تھی. سیفی ایڈوکیٹ صاحبہ وہاں کیا اسپیچ کرتی تھی, داد رحیم بلوچ وہاں کیا اسپیچ کیا کرتے تھے, ہمارے پاس تو ان کی تصاویر موجود ہیں. اب یہ نہ مانے تو یہ الگ بات ہے. اسی عمران خان کو, اسی فیصل واڈا کو, دوسرے جو میرے دوست ہیں علی زیدی کو کراچی میں گھومنے پھرنے کی پرمیشن نہیں تھی. امریکہ میں بیٹھے تھے واڈا صاحب, زیدی صاحب دبئی میں بیٹھے تھے. عمران خان صاحب کو کراچی ایئرپورٹ سے واپس جانا پڑا تھا
اور کراچی کی دیواریں آج بھی مغلظات سے لکھی ہوئی بنی ہوئی ہیں خان صاحب کے بارے میں. یہ لیاری کا پاور تھا, لیاری کی ہمت تھی کہ جنہوں نے عمران خان کی پی ٹی آئی کے لیے ماحول کریٹ کیا. ورنہ پی ٹی آئی چیپیدی کا شوربہ الطاف کے آگے, ایم کیو ایم کے آگے. یہ سر لیاری نہ ہوتا نا میڈم, لیاری نہ ہوتا تو انہوں نے خط لکھے تھے امریکہ کو, برطانیہ کو, کہ کراچی ہمارا ہے. رو کو خط لکھے تھے کہ کراچی ہمارا ہے. ہم نے کہا تھا کہ کراچی کے ہم اسٹیک ہولڈر ہیں. یہاں پہ میں امین کھٹک مرحوم عوامی نیشنل پارٹی کا میں مشکور ہوں. پھر شہید بی بی کو میں نے ای میل کیا تھا کہ بی بی کراچی سے 2 پختون اگر ایم پی اے جیت جاتے ہیں عوامی نیشنل پارٹی کے, تو ہم انٹرنیشنل میسج دے سکیں گے, جس پہ میں بڑا کام کر رہا تھا, تاکہ کراچی میں پختون بھی ہیں. 2 ایم پیز بنے, شاہی سعید بھی زندہ ہیں, ان کو ٹکٹ کیسے ملی تو آپ کو ناہید خان صاحبہ بھی بتائیں گی چیزوں کو, جہانگیر بدر نہیں رہے, اور بھی کراچی کے سے بہت سارے لوگ ہیں. تو ایک ہمارے تھے ہزاروی صاحب, ان کو میں نے ریکویسٹ کی کہ آپ جی وڈرا کریں, بی بی آپ کو مشیر بنائیں گی. پھر اس کو سندھ گورنمنٹ نے مشیر بھی بنایا. تو کراچی کے لیے بڑی قربانی دی. اس میں آپ کے ایک اینکر تھی, میں نام لے لوں, جیسمین منظور صاحبہ, نادیہ مرزا, آپ کو اللہ نے کی دے, نفیسہ ہود بھائی, مظہر عباس, کئی اور لوگ کراچی چھوڑ کے چلے گئے, کوئی امریکہ گیا, کوئی لندن گیا. وہ ہم نے تو نہیں بھگایا تھا کسی کو, ہم تو میڈیا کے بہت احترام کرتے ہیں. ولی بابر کا قتل ہم نے نہیں کیا, لیاری والوں نے نہیں کیا. ولی بابر کے قاتل بھی پکڑے گئے. 220 پولیس افسران کو ہم نے نہیں مارا, کس نے مارا؟ میجر کلیم کو ہم نے اغوا نہیں کیا, کس نے اغوا کیا؟ یہ سارے سوالات ہیں. اس لیے ہم بار بار کہتے ہیں کہ اس جے آئی ٹی کو تو چھوڑیں. آپ کا کہنا ہے کہ ان جے آئی ٹیز, عزیر بلوچ کی جو جے آئی ٹی ہے, اس کی وجہ سے جو دیگر کردار تھے ان کو نظر انداز کیا جا رہا ہے. ایگزیکٹلی, آپ ایک دیوار کے پیچھے چھپنا چاہتے ہیں جس کا نام عزیر بلوچ ہے, تو آپ پاکستان کے ساتھ, میں آپ سے درخواست کروں گا آپ کے پروگرام کے توسط سے, کہ ایڈ ہاک ازم پہ معاملات کو حل نہ کیا جائے. ایک لمبی پلاننگ ہو کراچی کے لیے. معاشی ہب ہے پاکستان, کراچی کی بیک بون ہے, پاکستان کی بیک بون کراچی ہے, میرا مطلب کہنے کا یہ, ہم معاشی طور پہ پاکستان کا پائپ لائن ہے. سی پیک کے بعد کراچی کی امپورٹنسی اور بڑھ گئی ہے. چائنیز ایمبیسی پہ حملہ, اسٹاک ایکسچینج پہ حملہ, اور اب یہ ایڈ ہاک ازم پہ کسی کو بلیک میل کر کسی کو ڈرا دھمکا کر لیں گے, تو یہ مسئلے حل نہیں ہے. میں بار بار کہتا ہوں کہ ہر اگر میں یہاں سوال پوچھ سکتی ہوں حبیب صاحب, اگر عزیر بلوچ ابھی بری ہو جاتے ہیں, وہ کون سی پارٹی جوائن کریں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنی پارٹی بنائیں گے, میں مشورہ دوں گا, کیونکہ ابھی میری نظر میں پاکستان میں کوئی ایسی پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے جس کا وزڈم پاکستان کو بچانے کا ہو. اور پاکستان میں جس طرح مصر میں پولیٹیکل طور پر پاکستان, وہاں کی آرمی نے الیکشن لڑنے کا اعلان کیا ہے, اور پاکستان کی آرمی پولیٹیکل پارٹی بن جاتی ہے, تو ہم پاکستان کی آرمی جوائن کریں گے. کیونکہ اس وقت عمران خان کا جو ایجنڈا حبیب تھا, صاحب ایک اور یہاں سوال کرنا چاہتی ہوں, کیونکہ کراچی نے اس دفعہ پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیا ہے, ساتھ ساتھ لیاری میں بھی پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار جیتے تھے, تو یعنی کہ کراچی والوں کی امید اس وقت تحریک انصاف کے ساتھ ہے. اب کراچی والوں کی امید ہے یا نہیں ہے, یہ ایک بات ہم ڈیبیٹ نہیں کرتے. لیاری کا امیدوار جیتا تھا شکور شاہ, وہ کیسے جانتا ہے؟ اگر ہم نہ ہوتے تو وہ بیچارہ کیا جیتتا, ٹھیک ہے نا. اور باقی لیاری کی سیٹ کے لیے یعنی کہ سپورٹ کی نا ہم نے بغض معاویہ میں, آصف علی زرداری کی بغض میں لیاری پر مسلط کیے گئے آپریشن کے جواب میں یہ ہمارا فیصلہ تھا لیاری کے لوگوں کا. میں اپنی ماؤں کو سلام پیش کرتا ہوں, اپنے بزرگوں کو سلام پیش کرتا ہوں کہ لیاری کے لوگوں نے ایک منتقسم مینڈیٹ دیا. صوبے کی سیٹوں پہ جماعت اسلامی کو ووٹ دیا, اور تحریک لبیک کو, اور یہاں مرکز میں پی ٹی آئی کو. لیاری کے لوگ اتنے باشعور ہیں, جب پورا پاکستان آمریت کے تلوے چاڑتا تھا, تو لیاری کے لوگ جمہوریت کے لیے اور میڈیا کی آزادی کے لیے ننگے پاؤں, بھوکے فیصلہ, وہ اس وقت کا فیصلہ 2018 کے انتخابات کا فیصلہ آپ کو اب درست لگ رہا ہے؟ نہیں, ہم اس پہ انتقام تو ہم بہت خوش ہیں کہ گھاٹے کا سودا نہیں ہے. میرا انٹرسٹ یہ ہے ہمیشہ کہ میرے لیاری کے لوگوں کو روزگار ملے. تو یہ 1 کروڑ کی نوکری کا جو جھانسا تھا یا نعرہ تھا, وہ فیل ہو گیا. اور مجھے نہیں لگتا کہ یہ 5 سال کی حکومت ارطغرل ڈرامے کی طرح 400 قسطوں کی حکومت تو ہے نہیں کہ آخری قسط میں کوئی کارنامہ انجام دے دیں گے. تو میں نہیں سمجھتا کہ ان کی معاشی ٹیم کوئی بڑا کارنامہ انجام دے. تو یہی لگتا ہے کہ خان صاحب بہتر ہے, میرا یہ مشورہ ہے کہ آپ سمری پوٹ اپ کریں ایوان صدر میں اور جان چھڑائیں, ورنہ آگے اور بہت بے عزتی ہونی ہے. کیونکہ پاکستان کے عوام
इस वक्त वो आमिर लियाकत साहब को मैं देख रहा था रोडों पे बिजली के लिए चिल्ला रहे थे। न गैस है, न बिजली है, न रोजगार है। ठीक और है, ठीक है, ये तो हो गई बात। एक और आखिरी मैं सवाल करना चाहती हूँ हबीब साहब, क्योंकि आपने कहा कि अगर पाकिस्तान आर्मी जैसे मिस्र में हुआ है एक सियासी जमात बना दे, आप शमूलियत इख्तियार कर लेंगे, लेकिन साथ साथ आप ये भी तो देखें कि उज़ैर बलोच पर तो इल्ज़ाम जासूसी का भी है, ईरानियन इंटेलिजेंस के साथ ताल्लुकात का भी है। देखिए ये इल्जामात इंतहाई मज़ाक़ खेज़ हैं। जिन लोगों ने लगाए उन्हें मैं कहूँगा सर, अगर अदालत में मैं ही खड़ा होकर पूछ लूँ कि क्या उज़ैर का वालिद रिटायर्ड कमांडर आर्मी, नेवी या एयरफोर्स है, जवाब होगा नहीं। उज़ैर के पास मालूमात क्या हो सकती है? उसका वालिद एक बस ट्रांसपोर्टर, वो खुद भी बस चलाता था। उज़ैर के पास बेडफोर्ड बस के डिज़ाइन तो हो सकते हैं, किसी F-16 का नहीं। और उज़ैर के पास नक्शा अपने घर का तो हो सकता है, किसी बेस का नहीं, किसी मेस का नहीं, किसी एटमी प्लांट का नहीं। उज़ैर के पास ली मार्केट का तो नक्शा हो सकता है। तो ये इल्जामात मैं बताऊं भूंडे हैं और मज़ाक़ खेज़ हैं। अब आ जाएं ईरानी पासपोर्ट। बहुत बहुत शुक्रिया हबीब जान बलोच साहब, शुक्रिया हमें वक्त देने का। यहाँ नाज़रीन लेते हैं ब्रेक, इस पे हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी रिस्पॉन्स लेंगे। सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक टू द शो। हबीब जान बलोच का इंटरव्यू मैंने भी किया, अली जैदी साहब ने वो भी ट्वीट किया जो उन्होंने एक लंदन में मुकीम सहाफ़ी अतर काज़मी को दिया था। वो जो इल्ज़ामात हबीब जान बलोच लगा रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत के हवाले से, उसके हवाले से पूछेंगे हम नफीसा शाह साहिबा से, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा है और मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया नफीसा शाह साहिबा हमें वक्त देने का। नफीसा शाह साहिबा, अली जैदी साहब ने ये ट्वीट भी किया था और तहलका खेज इंकशाफात इनको करार दिया था, क्योंकि हबीब जान बलोच का कहना है कि 2012 के लियारी ऑपरेशन के बाद भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के राब्ते कायम रहे थे उज़ैर बलोच के साथ। बल्कि हबीब जान बलोच का ये भी दावा था, ये भी कहना था कि उनकी हिमायत के बदले 5 करोड़ और जो पैसे हैं वो भी रुपए भी दिए गए थे। साथ साथ ये भी हमें मालूम है, वो वीडियोस भी सामने हैं हमारे, जहाँ फरियाल तालपुर साहिबा, कायम अली शाह साहब, शमीला फारूकी साहब शाइये में भी शामिल थी। तो ये जो तहलका खेज इंकशाफात हैं इन पे आप क्या कहेंगे? क्योंकि इससे डैमेज तो होगा, आप इसको अपने आप को लाताल्लुकी का इजहार तो नहीं कर सकती पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। देखिए अंबर, आज जो मेरे नजदीक एक तहलका खेज ब्रेकिंग न्यूज आई है, वो तो खैबर पख्तूनख्वा के स्पोक्स पर्सन जो कोविड फंड से कमिश्ने ले रहा है और जिसका वजीर उस पे भी बात करेंगे, उस पे जरूर बात करेंगे नफीसा साहिबा, उस पे जरूर बात करेंगे। पहले मैं चाहती हूँ कि ये मामला जो है इस पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ सामने आए। देखिए इस पे, देखिए पहले तो अली जैदी एक बात क्लियर करे कि उसने फ्लोर पर जहां 99 नाम है, उसके नीचे खुदा के 99 नेम्स के खड़े होकर और उन्होंने कहा खुदा की कसम ये मैं कह रहा हूँ, JIT कह रही है, ये मैं नहीं कह रहा, दीज आर हिज वर्ड्स। वो JIT हमें दिखा दे और ये बता दे कि इस JIT का सोर्स वो JIT तो वो सामने ले आए नफीसा शाह साहिबा, लेकिन अब मामला जो है कौमी असेंबली से और उनके जो दावे उनसे आगे बढ़ गया है। क्योंकि हबीब जान बलोच, माजरत मैं आपकी यहाँ बात काट रही हूँ कि मैं चाहती हूँ कि इसका जवाब जरूरी है, क्योंकि हबीब जान बलोच का ताल्लुक रहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी। हबीब जान बलोच की आपने यूके में तकरीर सुनी है PTI लोगों के साथ, वो क्या कह रहे हैं? और फिर उसी की ट्वीट आपने देखी है, जो यही अली जैदी ट्वीट कर रहा था कि ये हबीब जान जो है वो हमें ज्वाइन कर रहा है। वहां पर उसके कारकुन लिख रहे हैं ये तो मर्डरर है, लेकिन ये कहते हैं नहीं, ये उनके साथ नहीं है, ये फर्क है। तो जिस शख्स का इतना अब डूबियस अली जैदी ज्यादा है या डूबियस हबीब जान ज्यादा है, जो एक इंटरव्यू में एक बात करता है और दूसरी तकरीर में दूसरी बात करता है। देखिए इस किस्म के अगर हम लेंगे, जैसे मैंने कहा, तो पहले तो हमें इसका अजमत वजीर का ये जवाब दे कि वो जो एक्चुअली वो तो एविडेंस रंगे हाथों पकड़े गया है। ये हबीब बलोच अगेन मैं उस पे भी बात करूंगी, उस पे जरूर बात करेंगे, क्योंकि ये भी आज की बड़ी खबर है। लेकिन गोइंग बैक, क्योंकि बात ये है कि एक जो
पार्टी थी, एक इशाइया था जिसमें कायम अली शाह साहब भी मौजूद थे, उसमें फरियाल तारपुर साहिबा भी मौजूद थी। सवाल ये फिर पैदा होता है कि अगर ताल्लुकात तोड़ने थे तो फिर ये भी सामने हमें मालूम है कि जो सनिया नाज बलोच थी और जावेद नगोरी, उनको भी वो उज़ैर बलोच के नामजद उम्मीदवार थे। तो ताल्लुकात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तो 2012 के बाद थे या नहीं थे? देखिए, उज़ैर बलोच का उन्हीं दिनों उसकी तस्वीर किस किस शख्सियत के साथ है वो आप लिस्ट ले लें। शाहिद अफरीदी के साथ है या नहीं है, अब्दुल सत्तार ईदी के साथ है या नहीं है, मारवी मेमन के साथ है या नहीं है, पीटीआई के कारकुनों के साथ है या नहीं है। पीटीआई को ओवर्टली धरनों में उसने सपोर्ट किया है, लॉकडाउन्स में उसने सपोर्ट किया है। उज़ैर बलोच कौन सी जमात है जिससे उन्होंने, और आप उनकी वो प्लीज वो रिकॉर्डिंग प्ले करें, वो बड़ा जलसा एयाज लतीफ पलीजो ने जो जलसा मुनक्कद किया था जहां वो खड़े होकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वो गालियां दे रहे हैं। तो देखिए, जो अगर माजी में एक बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। अभी हमारे प्रोग्राम में ही हबीब जान बलोच ने तस्दीक की थी कि 2014 के धरने में जिस तरह से लियारी के लोगों ने और जो ताल्लुक रखते हैं उज़ैर बलोच से, उन्होंने हिमायत की थी, सपोर्ट भी की थी तहरीक इंसाफ की, किस तरह से उन्होंने लोग भी धरने में भेजे थे शामिल होने के लिए। लेकिन आप इससे क्या फिर इनकार करती हैं कि क्योंकि हबीब जान बलोच का ये भी दावा है दूसरी जानिब कि आसिफ अली जरदारी साहब ने उनको पैगाम भेजा था मुलाकात के लिए और अब्दुल कादिर पटेल के हमरा वो उनकी मुलाकात भी हुई थी। ये मुलाकात किस नौयत की थी, हुई थी या नहीं? नहीं, मैं ये कह रही हूँ कि हबीब जान बलोच की कौन सी बात माने, वो बात माने जो पीटीआई के कारकुन बनकर वो लंदन में तकरीर कर रहे हैं, वो बात माने जो अली जैदी अपना ट्वीट में उसको कहता है ये बड़ा अच्छा है, ये हमारा वर्कर है, या वो बात माने जो इन्होंने मैनेज करके इंटरव्यू कहा है। और दूसरी बात ये है कि अंबर, कराची में इतना मर्की रहा है सिचुएशन। मुझे बताएं, अल्ताफ हुसैन, फरोग नसीम जो आज पीटीआई के वकील आला हैं, एक दिन काला कोट पहनते हैं, दूसरे दिन वजारत की कुर्सी संभालते हैं, फिर वो वजारत की कुर्सी से मुस्ताफी होते हैं, फिर वो वकील बन जाते हैं। वो अल्ताफ हुसैन को दुनिया का पाकिस्तान का नेल्सन मंडेला कहता है। और इन सारी चीजों को निकाले आप कि इन लोगों के कितने चेहरे हैं, इमरान खान के खुद कितने चेहरे हैं। इमरान खान फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़ा होकर उसामा बिन लादेन को शहीद कहता है। और ठीक है, अगर हम हबीब जान बलोच, अगर हम ये भी कहें कि हबीब जान बलोच जो है उन पे एतबार नहीं किया जा सकता, लेकिन आपको ये भी मालूम है कि समा पर ही जी नफीसा शाह साहिबा, समा पर ही जो रेंजर्स के एक्स सेक्टर जी बोले, आई एम सॉरी, आप बताएं। जी बिल्कुल। सवाल ये है कि हबीब जान बलोच को हम एक तरफ रख देते हैं, अली जैदी साहब को भी एक तरफ रख देते हैं, लेकिन आपने देखा होगा कि समा पर ही इंटरव्यू हुआ था रेंजर्स के एक्स सेक्टर इंचार्ज जो थे, और उनका भी ये कहना था कि सियासी लियारी गैंग वॉर्स में को सियासी पुष्ट पनाही हासिल थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ताल्लुकात थे। तो मैं तो ये कह रही हूँ कि हर जमात के थे। देखिए, आप इसको एक प्रोपोर्शन में देखें। इस वक्त हमारे पास इस मुल्क में वो क़यादत है जो तालिबान के लिए दफ्तर खोलने जा रही थी, जो उसामा बिन लादेन को शहीद कहती है, जो एहसानुल्लाह एहसान की मिन्नतें करती है, और अमीनुल्लाह गंडापुर का ये टेररिस्ट। मैं इससे बिल्कुल डिनाई नहीं करती कि एट सम स्टेज लोकल क़यादत के ताल्लुकात उज़ैर बलोच से अगर थे तो और हर जमात के थे, क्योंकि उस वक्त शायद उसका ये किरदार जो है वो नहीं आया था। और जब सरफेस पे वो किरदार आया और पीपल्स पार्टी ने एक्ट किया, तो फिर यही उज़ैर बलोच पीटीआई के साथ मिलकर हमें गालियां देते थे और लोगों के साथ मिलकर हमें गालियां देते थे। आप अगर जेआईटी की रिपोर्ट पढ़ें जिसमें सबके सिग्नेचर्स हैं, उसमें तो पीपल्स पार्टी के काउंसलर्स शहीद हुए हैं, पीपल्स पार्टी के कारकुन शहीद हुए हैं। तो ये एक शादी में जिसमें प्रेजेंस हुई है पीपल्स पार्टी की क़यादत की, उसको लेकर आप ये लिंक, जबकि लिंक्स हर जमात के हैं उसके साथ। और इस वक्त जो क़यादत, साथ ये भी तो देखिए नफीसा शाह साहिबा साथ ये भी देखिए अब उज़ैर बलोच की एहलिया जी। ऐसे प्लीज खुदा के वास्ते एक दिन
سارے اینکرز جا کر عمران خان سے یہ سوال پوچھیں, کسی نے پوچھنے کی ہمت کی ہے کہ آپ نے اس کو شہید کہا ہے, آپ نے ایک کلیریفیکیشن نہیں دی, تو 70,000 لوگ کس کھاتے میں گئے؟ اس پہ بھی ہم بھی پوچھتے رہتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن ٹو گو بیک ٹو دا سبجیکٹ, بیکاز میں ایک عزیر بلوچ کے حوالے سے ایک اور سوال جو کرنا چاہ رہی ہوں کہ ان کی اہلیہ, انہوں نے دعویٰ کیا اور ان کی ویڈیو بھی سامنے ہے کہ سندھ حکومت نے عزیر بلوچ کو شیلڈز بھی دیے تھے, ایک امن انعام تھا وہ بھی دیا تھا, تو وہ کس سلسلے میں دیا تھا جب آپ کو یہ سندھ گورنمنٹ کا انعام نہیں ہے. اگر آپ اس کو دیکھیں یہ تو طے ہے کہ عزیر بلوچ کے پیچھے ہر جماعت گئی ہے ایٹ سم سٹیج اور دی ادر. وہ پی ٹی آئی ہے, وہ پی ایم ایل این ہے, وہ ایاز لطیف کی پارٹی ہے, یا وہ پیپلز پارٹی کے لوکل لوگ ہیں. وہ جو شیلڈ ہے, ایسی شیلڈیں روز ڈھیروں کے حساب سے لوگ ایک دوسرے کو دیتے ہیں. وہ اے ڈی او کی شیلڈ ہے, ایک اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسر کی اس کو شیلڈ دی گئی ہے. ہو سکتا ہے کسی اسکول میں اس نے جا کے کوئی چیز الاؤ کی ہو, بیکاز اس وقت تو ہی واز پوزنگ ہمسیلف ایز اے سوشل ورکر. وہ آپ دیکھ لینا وہ شیلڈ کس نوعیت کی ہے. That is not a shield کہ کوئی شیلڈ کی بات ہوگی. اب واپس میں آتی ہوں. جی اب میں واپس آتی ہوں کیونکہ ایک اور جو بڑی خبر تھی آج کی وہ اجمل وزیر کی تھی, جو خیبر پختونخوا کے مشیر اطلاعات. اب آپ کریڈٹ تو دیں کہ یہ ان پر الزام عائد ہوا کہ وہ کمیشن لے رہے تھے ایڈز پر, یہ آڈیو بھی لیک ہوا, یہ ہم سب نے سنا ہے, اس کے بعد ان کو برطرف کر دیا. سو آئی تھنک یہ تو کریڈٹ دینا چاہیے عمران خان کی حکومت کو کہ اگر کرپشن کے الزامات سامنے آئے. برطرف وہ ہوتا ہے جس کی رنگے ہاتھوں چوری پکڑی جاتی ہے. کاش سندھ کے اوپر تو ہر ہمارے ایکشن پر, ہمارے اٹھنے پر, ہمارے بیٹھنے پر ایک جے آئی ٹی دی جاتی ہے. پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ پر سوے ایسے جے آئی ٹیز ہیں, ایسے بھی جے آئی ٹی آئی کہ 400 ارب روپے ڈاکٹر عاصم پر لگایا گیا. تو ایک چھوٹی سی مخصوص سی ایک جے آئی ٹی اس پر بھی بنا دیں کہ 12% کمیشن جو وہ لیتے تھے, تو وہ کیا, کیونکہ منسٹر ان چارج آف انفارمیشن از دا چیف منسٹر, تو کیا یہ خود اپنے لیے وزیر لے رہے تھے یا ان کی چین بنی ہوئی ہے اور یہ اپوائنٹی تھے عمران خان صاحب کے؟ تو یہ جو کرپشن کی داستانیں ہیں یہ تو ٹپ آف دا آئس برگ ہے, اور صرف وہ چیزیں آپ کا کہنا ہے کہ مزید تحقیقات ہونی چاہیے کہ یہ پیسے کہاں کس کو دیے گئے تھے, کیا صرف اجمل ہی ملوث تھے یا نہیں تھے. نفیسہ شاہ صاحبہ بہت بہت شکریہ. یہاں ناظرین ہمیں لینی ہے چھوٹی سی بریک, اور بریک کے بعد ہم کچھ تعلیم پہ بھی بات کریں گے شفقت محمود صاحب کے ساتھ. اسٹے ود اس. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. اب کچھ بات کرتے ہیں تعلیمی اداروں کے حوالے سے. کچھ جو وزیر تعلیم شفقت محمود صاحب نے اعلان کیا تھا کچھ روز قبل ہی کہ 15 ستمبر سے کھولے جائیں گے, اس پہ مزید جائزہ لیا جائے گا. اور اس کے علاوہ تعلیمی اداروں میں جو طالبات اور طلباء اور طالبات پر ہراساں کرنے کے کیسز اس پہ بھی بات کریں گے. شفقت محمود صاحب وزیر تعلیم ہمارے ساتھ موجود ہے. بہت بہت شکریہ شفقت صاحب ہمیں وقت دینے کا. شفقت صاحب پہلے تو جو تھوڑا سا آپ نے اس پہ پریس کانفرنس بھی کی ہے, بتا سکتے ہیں کہ کس بنیاد پر فیصلہ ہوا ہے کہ 15 ستمبر سے اسکول کالج وغیرہ کھولے جائیں گے؟ کیونکہ ویسے تو کرونا وائرس کے کیسز میں کمی تو آ رہی ہے, لیکن ابھی بھی ہم دیکھیں کہ ہم دنیا بھر میں سب سے متاثرہ ممالک میں سے ہماری نمبر جو ہے اس وقت 11 پر ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 22 اگست کو سچویشن چینج ہو سکتی ہے؟ دیکھیں جی, پہلی تو بات یہ ہے کہ پچھلے 5 مہینے سے بچوں کی تعلیم کا بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے, تو اس لیے ہمیں ایک نظر اس پہ بھی رکھنی پڑے گی. اور دوسرا یقیناً صحت کے معاملات جو ہیں وہ مقدم ہیں, وہ سب سے آگے ہیں, اور صحت کو مد نظر رکھ کے ہم نے فیصلہ کرنا ہے. اس لیے اگر آپ نوٹ کریں تو ہم نے 2 مہینے کا ٹائم دیا ہے, تقریباً 15 سپٹمبر کا کہا ہے, یعنی کہ 2 مہینے کے بعد. اس دوران ہم نے 2 یا 3 دفعہ میٹنگز کرنی ہے بین الصوبائی ایجوکیشن منسٹرز کی. ہم کوئی فیصلہ اپنے طور پہ نہیں کرتے, ہم ہر فیصلہ جو ہے وہ مشاورت سے کرتے ہیں. تو یہ میٹنگز جو ہم نے رکھی ہیں اگست میں اور ارلی سپٹمبر میں, تو ان کا مقصد یہی ہے کہ ہم یہ دیکھ سکیں کہ اس وقت بیماری کی صورتحال کیا ہے. پاکستان کا ٹریک ریکارڈ جو ہے بہت سارے ملکوں سے بے تحاشا بہتر ہے, اور اس کی انٹرنیشنل اکنالجمنٹ بھی ہو رہی ہے. اور لیکن کوئی بھی ڈیسیشن ایسا نہیں لیا جائے گا جو کہ سب کی مشاورت سے نہ ہو,
اور دوسرا یہ کہ بیماری کی اور ہیلتھ منسٹری کو انسیڈنٹلی ہم نے ہیلتھ منسٹری کو اس میٹنگ میں بلایا تھا اور ان کی ٹھیک ہے وہ بھی شامل تھے, وہ بھی شریک تھے مشاورتی عمل میں. شفقت صاحب تو کوئی ایس او پیز تیار ہوئی ہیں اسکولز کے لیے, کالجز یونیورسٹیز کے لیے, اور کیا یہ دی جائیں گی؟ ایک جو سوال جو پیدا ہو رہا ہے میرے ذہن میں بھی آ رہا ہے اور لوگوں کے بھی آ رہا ہے کہ پرائیویٹ سکولز جو بہت بڑی تعداد میں ہیں, کچھ حد تک ان ریگولیٹڈ بھی ہیں, ایسے چھوٹے چھوٹے پرائیویٹ سکولز ہیں, وہاں ان پر عمل درآمد کیسے یقینی بنایا جائے گا؟ دیکھیں جی, عمل درآمد جو ہے وہ تو چاہے وہ سرکاری اسکول ہوں, چاہے وہ پرائیویٹ سکولز ہوں, چاہے مدرسے ہوں, اس میں بہت سارا رول جو ہے وہ ٹیچرز کا, ہیڈ ٹیچرز کا, مینجمنٹ کا ہے کہ وہ اس پہ عمل درآمد کرائیں. حکومت ہر مدرسے کو, ہر اسکول کو, ہر کالج کو, یونیورسٹی کو پولیس نہیں کر سکتی اور نہ ہی ہمیں کرنے چاہیے. بالکل. لیکن ہم یہ ضرور کر سکتے ہیں کہ جو ایس او پیز بنائے جائیں, اگر اس کی کہیں بہت ہی کھلا خلاف ورزی ہوتی ہے تو وہاں شو کاز نوٹس دے کے ہم اس کو بند کر سکتے ہیں. لیکن ہماری تو مانیٹرنگ کیسے کی جائے گی شفقت صاحب؟ مانیٹرنگ کے لیے دیکھیں پروونشل گورنمنٹس جو ہے ان کے پاس ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشنز ہیں, ان کے اپنے ہر ڈسٹرکٹ میں ان کے جو ایجوکیشن کا پورا ایک ڈپارٹمنٹ ہے, اور یہ مانیٹرنگ جو ہے وہ ڈپارٹمنٹس کریں گے, ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کرے گا اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کرے گی. تو وہ مل کے مانیٹر کریں گے اور دیکھیں گے کہ کیا ہے. اور سرکاری اسکول تو ان کے اپنے کنٹرول میں ہوں گے, لیکن جو پرائیویٹ اسکولز ہیں وہ بھی اسلام آباد میں تمہارے پاس پرائیویٹ اسکولز کی ایک پوری اتھارٹی ہے کہیں نہیں ہے, لیکن گورنمنٹ ایز اے ہول تھرو دا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کرے گی. ٹھیک ہے, ایسا بھی ہو سکتا ہے کیونکہ ابھی بھی کئی جو صوبے ہیں اسمارٹ لاک ڈاؤن کے تحت کئی شہروں میں مزید جو علاقے ہیں جہاں زیادہ کیسز رونما ہو رہے ہیں ان کو بند بھی کر رہے ہیں. ایسا ہو سکتا ہے کہ انہی علاقوں میں جو اسکولز اور کالجز ہیں وہ بھی بند ہوں. نیچرلی اگر کہیں پہ اسمارٹ لاک ڈاؤن ہو رہا ہے اور وہاں پہ بیماری کا اسپائک آ رہا ہے, اول کام جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے بچوں کی صحت کو مد نظر رکھنا ہے اور کسی چیز کو نہیں. شفقت صاحب, سندھ کے وزیر تعلیم سعید غنی صاحب کی جانب سے ایک تجویز آئی تھی کہ بغیر سود کے قرضے دیے جائیں سکولز کو, پرائیویٹ سکولز کو, کیونکہ جیسے آپ نے کہا کہ ظاہر مالی نقصان بھی ہو رہا ہے, ٹیچرز کا بھی مسئلہ ہے, تنخواہوں کا بھی مسئلہ ہے. تو اس پر کچھ غور ہوا کیونکہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان ظاہر ہے سود کا فیصلہ کرے گی, وفاق کرے گی؟ دیکھیں میں نے کل ہی گورنر اسٹیٹ بینک سے بات کی ہے اس ایشو کے اوپر. ہم اس ایشو کو بہت سیریسلی لے رہے ہیں. ایک گورنمنٹ نے ایک اسکیم فلوٹ کی تھی جو کہ اسٹیٹ بینک نے اس پہ عمل درآمد بھی کیا ہے, کہ وہ یہ تھی کہ جن کی تنخواہ دینے میں دشواری آ رہی ہے تو 3 مہینے کی تنخواہ کے پیسے جو ہے وہ اسٹیٹ بینک نے ارینج کیے تھے, اور اس کو 3% جو ٹیکس پیئرز ہیں ان کا 3% تھا, جو نان ٹیکس ہیں 5% تھا. تو وہی چیز جو ہے وہ اسکولوں پہ بھی اپلائی ہوتی ہے. بلا سود تو نہیں ہوگا, لیکن تھوڑے سود کے ساتھ جو ہے وہ بینکس ڈیو ڈیلیجنس کر کے اپنے لونز جو ہیں وہ دے سکتے ہیں. تو یہ ہم اس میں میری بات ہو رہی ہے اسٹیٹ بینک سے, اور ود ان اے فیو ڈیز ہم اس کے اوپر کو مزید پالیسی بنائیں گے. لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اس کے اوپر جو بھی چھان پھٹک ہے وہ بینکس ہی کریں, تاکہ وہ دیکھ سکیں کہ یہ واقعی اسکول ہے یا نہیں ہے, یہاں پہ واقعی طلباء پڑھ رہے ہیں نہیں پڑھ رہے. ٹھیک ہے, اب ایک اور معاملہ جو لاہور میں ایک بڑا اسکول ہے, لاہور گرامر اسکول, وہاں سامنے آیا تھا. 4 سال سے طلباء اور طالبات جو ہیں کمپلین کر رہے تھے, شکایت کر رہے تھے. 4 سال بعد انہوں نے انکشاف کیا سوشل میڈیا کے ذریعے کہ ان کو ہراساں کیا جا رہا تھا, اور اس میں انہوں نے نہ صرف جو ٹیچرز ہیں وہ بھی ملوث تھی, ان کا دعویٰ تھا کہ انتظامیہ بھی ملوث ہے. میں سنانا چاہتی ہوں کہ مراد راز صاحب جو ظاہر پنجاب تعلیم کے وزیر ہیں, انہوں نے اس حوالے سے کیا کہا تھا, سنیے. آج تیسرا دن ہو گیا, ہم انتظار کر رہے ہیں کہ پیرنٹس ہمارے پاس آئیں, اسٹوڈنٹس ہمارے پاس آئیں, کمپلینٹ لے کر آئیں. میری ریکویسٹ ہے سب سے پلیز, کیونکہ جب تک آپ کے پاس ریٹن کمپلینٹ نہیں ہوتی آپ کوئی ایکشن لے نہیں سکتے. اس میں ایک اور جو سوال پیدا ہو رہا ہے کہ کچھ ظاہر ہے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ تو سامنے آئے ہیں, لیکن کیا پیرنٹس کمپلین کریں گے؟ آپ کو پتہ ہے کہ بیک لیش کا بھی ڈر ہوتا ہے. ایک اور جو سوال پیدا ہو رہا ہے کہ کیا صرف جو ٹیچرز ہیں یا جو ملوث تھے, مبینہ طور پر جو افراد ملوث تھے, جو ٹیچرز تھے, انتظامیہ تھے, صرف ان کو سزا دی جانی چاہیے, یا پورا ادارہ جو ہے, جو اسکول ہے, جو انتظامیہ ہے, جو انسٹیٹیوشن ہے, اس پہ بھی تو ذمہ داری عائد ہوتی ہے؟ آپ کا کیا ٹیک ہے؟
देखें, पहली तो बात यह है कि ये मामलात सूबाई हुकूमत हैंडल कर रही है, इनका ताल्लुक भी सूबे से है। मेरी इत्तला के मुताबिक एक FIR भी शायद कोई रजिस्टर हो चुकी है। कुछ लोग तो देखें, ये केस बाय केस तहकीकात से पता लगा। जहाँ तक अमूमी तौर पर मैं बात कर सकता हूँ वो ये है, ये तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं हूँ कि इंतज़ामिया जो है वो डिलिबरेटली ऐसा कोई माहौल पैदा करे जिसमें, क्योंकि उनका अपना नुकसान है, वो क्यों अपना नुकसान खुद करेंगे। लेकिन अगर इंतज़ामिया को इतला मिलती है और प्रिंसिपल या कोई उस पर एक्शन नहीं लेता तो वो नेचुरली वो उसमें जरूर गिल्टी है। शफकत साहब, अगर मैं यहाँ सवाल कर सकूँ, इजाजत दीजिए। जनरल बात तो यही है, लेकिन मिसाल के तौर पर जी जो डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन कमेटी है उसका कहना है कि स्कूल ताउन नहीं कर रही। बहरहाल अगर ये बात है तो पंजाब गवर्नमेंट को इस चीज़ का नोटिस लेना चाहिए और जिनकी जुरिस्डिक्शन है उनको चाहिए कि वो पता करें कि क्यों नहीं तावन कर रहे, और अगर तावन नहीं कर रहे तो तावन कराने के सारे इख्तियारात तो पंजाब गवर्नमेंट के पास हैं और महकमा तालीम पंजाब के पास हैं वो उनको। लेकिन अभी जो मुराद की आपने मुझे क्लिप सुनाया उसमें वो कह रहे हैं कि पेरेंट्स जो हैं वो शिकायत लेके नहीं आ रहे। बहरहाल जैसे मैंने कहा, जहाँ तक फेडरल गवर्नमेंट का तल्लक है, हमारी पार्टी की का व्यू है इसके ऊपर, हम किसी सूरत में कभी भी किसी किस्म की सेक्सुअल हरासमेंट जो है उसको बर्दाश्त नहीं करेंगे, और ख़ास तौर पे वैसे तो कहीं भी नहीं करेंगे, लेकिन जो इंस्टीट्यूशंस हैं, एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस, वहाँ तो स्पेशली एक सख्त से सख्त तरीन सजा दी जाएगी। ठीक है, अब कुछ सियासी सवाल भी मैं करना चाहूँगी क्योंकि वक्त भी हमारे पास थोड़ा रह गया। कल मुस्लिम लीग ख़ाफ़ के जो सदर हैं चौधरी शुजात, उन्होंने एक बयान दिया था बहुत दिलचस्प, और वो मौलाना फजल रहमान के धरने के हवाले से था। उनका ये कहना था, उनका दावा था कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के करीब कुछ लोग हैं जो काबीना में बैठे हैं, वो दावा बोलना चाहते थे इस धरने पर, लेकिन चौधरी शुजात और परवेज़ इलाही साहब ने उनको कन्विंस कर दिया। क्या इसमें कुछ सदाकत है? कुछ लोग हैं जो काबीना में हैं, जो करीब हैं, समझते थे कि बेहतरीन हल यही है, बेहतरीन तरीका यही है धरने से निमटने का कि धावा बोला जाए। नहीं, इंतहाई माजरत के साथ, मैं क्योंकि कमेटी का मेंबर था जो कि नेगोशिएशंस भी कर रही थी, और मैं क्योंकि PM से रेगुलरली इन टच भी था, मुझे तो याद नहीं पड़ता कि किसी ने कहा हो कि धावा बोल दें। जब आपकी डिस्कशन होती है किसी भी इशू के ऊपर गवर्नमेंट के अंदर, तो कई आराय आती हैं। उस वक्त जब ये नहीं आए थे, जब ये इब्तिदा नहीं हुई थी इस मार्च की, तो कई लोगों का ख्याल था कि इनको ना आने दिया जाए, कुछ का ख्याल था आने दिया जाए। ये एक नॉर्मल प्रोसेस है, कोई एबनॉर्मल प्रोसेस नहीं है। इसमें डिस्कशन भी होती है, कुछ लोगों का ज़रा सख्त रवैया होता है, कुछ का कम होता है, लेकिन मुझे ये याद नहीं पड़ता कि चौधरी परवेज़ इलाही ने आके कहा हो कि जी ना करे और उसकी वजह से, ऐसी कोई बात मुझे याद नहीं है। ठीक है, आपके इल्म में ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन आप क्या समझते हैं कि जो मौलाना का जो धरना जो डिफ्यूज़ हो गया, बात ऐसी हो गई, क्या क्रेडिट हम कह सकते हैं आपकी कमेटी को, तहरीक इंसाफ की कमेटी को देना चाहिए या चौधरी बिरादरान की? परवेज़ इलाही साहब हमारी कमेटी के मेंबर थे, वो बिल्कुल बड़े अच्छा उनका रोल था, लेकिन उनका रोल तो एक कमेटी में नेगोशिएटर का था, जिस तरह का मेरा रोल था। हर वक्त एक चीज को ज़हन में रखें, फाइनल फैसला जो बंदा करता है, क्रेडिट और डिसक्रेडिट 90% केसेस में उसको जाता है। फाइनल फैसला इस मामले में जितने भी हुए वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने किए, और इसलिए जो क्रेडिट है उसको प्रॉपरली हैंडल करने का वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया शहूद साहब, हमें वक्त देने का। प्रोग्राम का वक्त यहाँ ख़त्म होता है। उम्मीद करती हूँ पसंद आया होगा। हमसे रब्ता करना चाहें तो हमारा फेसबुक पेज और ट्विटर हैंडल हाजिर है। अब होगी कल मुलाकात। खुदा हाफिज़।